अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है व्हाट इज़ द फंक्शन ऑफ राउटर इन नेटवर्किंग। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और ये क्लास 9 कंप्यूटर साइंस का चैप्टर नंबर 3 है। तो हम पढ़ते हैं राउटर क्या है और इसका नेटवर्किंग में कौन सा अहम किरदार है। तो सबसे पहले ये आप देख सकते हैं कि ये राउटर की पिक्चर्स है और ये विद केबल्स है। राउटर है तो ये अमूमन जो है यानी कि जो है मुख्तलिफ नेटवर्किंग डिवाइसेस को आपस में अटैच करने के लिए काम आता है और ये अमूमन जो है टेलीफोन एक्सचेंज में होता है। एक्सचेंज में अमूमन होता है। अ राउटर इज अ नेटवर्क डिवाइस। क्या है ये राउटर? क्या है? एक नेटवर्क डिवाइस है दैट फॉरवर्ड डाटा पैकेट्स फ्रॉम वन नेटवर्क टू अनदर नेटवर्क। ठीक है, तो इसका क्या काम है? जो आपका डाटा पैकेट्स है, जो आपकी इंफॉर्मेशन है, वो एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क को ये फॉरवर्ड करता है। एज द इंटरनेट इज कॉल्ड द नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स। जो इंटरनेट क्या कहलाता है? नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स मीन नेटवर्क के मजमूए को इंटरनेट कहा जाता है। सो अ राउटर आल्सो डायरेक्ट्स द ट्रैफिक टू द इंटरनेट। तो राउटर क्या करता है? ये इंटरनेट को ट्रैफिक जो है कम्युनिकेशन या अपना इंफॉर्मेशन या डाटा आपका वो इंटरनेट को फॉरवर्ड करता है। तो इंटरनेट क्या है? नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स। तो अ राउटर एनालाइजेस द डेस्टिनेशन आईपी एड्रेस। राउटर क्या करता है? आईपी एड्रेस के जरिए जो पैकेट्स होते हैं अपना डाटा के, उसको आईपी एड्रेस के जरिए रिकग्नाइज करता है ऑफ इनकमिंग डाटा पैकेट्स जो उसके पास आते हैं। और इनकमिंग डाटा पैकेट्स में क्या होता है? वो एड्रेस होते हैं दो किस्म के। एक यानी कि जैसे वो कहते हैं डिटरमाइंस द बेस्ट रूट टू फॉरवर्ड द पैकेट्स एंड देन सेंड्स इट टू द अकॉर्डिंगली। वो उसके लिए जो डाटा पैकेट्स होता है वो उसके लिए जो राउटर है वो डिफाइन करता है कि इसके लिए बेहतरीन रास्ता कौन सा है और उस डेस्टिनेशन पे उस रास्ते पे उसको फॉरवर्ड करता है। अ राउटर इज यूजुअली प्लेस्ड द मीटिंग पॉइंट ऑफ टू और मोर नेटवर्क्स। तो जो नोट जैसे वो राउटर कहता है कहाँ पड़ा होता है? ऐसी जगह पे जो मीटिंग प्लेस हो। कौन सी? ऐसी जगह या जहां दो या दो से ज्यादा नेटवर्क इकट्ठे हो रहे होते हैं। जैसे हम कह सकते हैं कहीं भी टेलीफोन एक्सचेंज में या कहीं भी जो है तो ऐसी प्लेस पे जहां बहुत ज्यादा नेटवर्क इकट्ठे हो रहे हैं। तो राउटिंग इन द इंटरनेट, तो ये डायग्राम दिखाया गया है जिस तरह के राउटर जो है उसका क्या काम है और ये राउटिंग कैसे करता है इंटरनेट के साथ। हम ये देख सकते हैं कि ये इंटरनेट शो कर रहा है। तो ये क्या? ये वो यानी कि मॉडेम है और जो अमूमन घरों पे लगा होता है जिसमें अमूमन 4 पोर्ट्स होती हैं जिसके जरिए आप मुख्तलिफ कंप्यूटर डायरेक्टली अटैच कर सकते हैं। आप अगर आपने उससे ज्यादा लगाने हैं तो मॉडेम के साथ आपको फर्दर जो है स्विच ये आप लगानी पड़ेगी उसको और एक्सटेंड करने के लिए। अब ये देख सकते हैं कि मॉडेम का जो एड्रेस दिया गया है आईपी एड्रेस 192.168.1.1। तो ये उस मॉडेम यानी कि जो नेटवर्किंग मॉडेम है इंटरनेट मॉडेम उसका एड्रेस है। और इस मॉडेम से फर्दर ये दो, एक वायरलेसली अटैच है ये जो लैपटॉप है और ये जो डेस्कटॉप कंप्यूटर है ये वाया मीडियम या केबल के थ्रू अटैच है। तो आप देख सकते हैं वायरलेसली जो अपना लैपटॉप है उसका एड्रेस है 192.168.1.100। तो ये इसका भी वही है और इसका है 101.100। तो ये जो इसका लास्ट है वो है 1। बाकी 3 जो है इसके मिलते जुलते हैं। तो राउटिंग इन द इंटरनेट क्या है? वी गेट द इंटरनेट सर्विसेज फ्रॉम सम इंटरनेट सर्विसेज प्रोवाइडर, आईएसपी। आईएसपी किसका एब्रीविएशन है? इंटरनेट सर्विसेज प्रोवाइडर। तो हम इंटरनेट किससे हासिल करते हैं? वो आईएसपी वालों से हासिल करते हैं। When we send a request from a device, it reach an ISP where router is installed. जब हम इंटरनेट यूज करते हैं जैसे मामून जो है हर एक कई सिटी में टेलीफोन एक्सचेंज होते हैं और टेलीफोन एक्सचेंज वाले ही आपको जो है मॉडेम वगैरह केबल्स के थ्रू लगा कर देते हैं। तो क्या कहते हैं? जो भी आप सेंड रिक्वेस्ट करते हैं वो आपके मॉडेम के थ्रू एक्सचेंज में चला जाता है और जहां जो है राउटर जो है वो इंस्टॉल होता है। तो नेक्स्ट आप देखते हैं हम कि इसका जिस तरह की हमने यूजेस ऑफ राउटर ये फिगर दिए गया 3.17।
اس کے بعد ہے دا راؤٹر فارورڈز آور ریکویسٹ، جو ہم نے ریکویسٹ بھیجی ہوتی ہے راؤٹر اس کو فارورڈ کرتا ہے اکارڈنگ ٹو دا ہیڈر آف آور میسج، جو اس میسج پر ہمارے پر جو ہیڈر کی یعنی کہ ہوتا ہے اس بنیاد پر وہ میسج جو ہے آگے کو فارورڈ کرتا ہے، جس پہ اس کا ایڈریس ہوتا ہے کہ یہ اس کو کس ڈیسٹینیشن پہ پہنچانا ہے آپ نے. فار کمیونیکیشن اوور دا انٹرنیٹ دیر آر مینی ہنڈریڈز آف نیٹورکس بٹوین دا سورس اینڈ دا ڈیسٹینیشن. سورس کیا ہے؟ جو کہ بیچنے والا ہے، اور ڈیسٹینیشن یہ ہے کہ جو ریسیو کرنے والا ہے. یہاں سورس فرض کیا آپ نے، یہاں سے لاہور سے اسلام آباد آپ نے کوئی لیٹر لکھا ہے تو سورس کون سا بنا؟ لاہور والا، اور جو ریسیونگ ہے وہ اس کا ڈیسٹینیشن ہے، جہاں اس کی منزل جسے کہتے ہیں سورس اینڈ ڈیسٹینیشن. ہنڈریڈ آف راؤٹرز مائٹ فارورڈ single packets as it moves from one network to the next in the way to its final destination. تو کہتے ہیں کہ یعنی کہ 100 کی تعداد میں کئی 100 جو ہے راؤٹر جو ہے ایٹ اے ٹائم کام کر رہے ہوتے ہیں، جس میں وہ ڈیزیگنیٹ کرتے ہیں ڈیسٹینیشن کو، ایڈریسز کو، جو کہ اس کی ڈیسٹینیشن پر پہنچنا ہوتا ہے. جیسے وہ کہتا ہے فگر 3.17 جو جس کے بارے میں ہم اوپر ڈسکس کر چکے ہیں کہ اس میں یوزز بتایا گیا ہے کہ راؤٹر کا یوزز کیا ہے. اچھا، راؤٹنگ جو ہے پروسیس یہ کیسے ہوتی ہے، اس کا ہم یعنی کہ دیکھتے ہیں. ڈائیگرام بھی اس کی نیچے دی گئی ہے. راؤٹنگ از اے پروسیس آف ٹیکنگ ڈیٹا فرام ون ڈیوائس اینڈ سینڈنگ اٹ ٹو دی ادر ڈیوائس آن اے ڈفرینٹ نیٹورک. تو راؤٹنگ کیا ہے؟ ایک ڈیوائس سے ڈیٹا لیتے ہیں اور اس کو کیا ہے دوسرے یعنی کہ نیٹورک پر یعنی کہ اس کو دوسرے نیٹورک پہ سینڈ کر دیتا ہے، جو کہ ادر نیٹورک ہوتا ہے، ڈفرینٹ نیٹورکس، ایک ہی نیٹورک پر نہیں. ایوری ڈیٹا پیکٹس ہے 2 ایڈریس. ہر ڈیٹا پیکٹس کے ساتھ 2 ایڈریس ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے ڈیسٹینیشن ایڈریس اور ایک ہوتا ہے سورس ایڈریس. تو ڈیسٹینیشن ایڈریس وہ ہوتا ہے جسے ایک خط پر آپ نے میں اس کی مثال ایسے دیتا ہوں، جیسے آپ نے کسی کو خط لکھا، فرض کیا آپ نے لاہور سے کراچی خط لکھا کسی اپنے عزیز کو، دوست کو، تو اس پہ مین جو انویلپ پہ اس کا ایڈریس لکھا ہوتا ہے کہ کیا اس کی ڈیسٹینیشن ہے، کہاں اس نے جانا ہے، اس کے دوست کا گلی محلہ نام، اور بیک پہ آپ اپنا ایڈریس لکھ دیتے ہیں کہ کہاں سے یہ فارورڈ ہوا ہے. تو جو ڈیسٹینیشن ایڈریس ہے سیم اسی طرح ایک انویلپ پہ جو اپنے عزیز کا ایڈریس لکھتے ہیں، اور سورس ایڈریس وہ ہے جو آپ اپنی اس بیک پہ اپنا ایڈریس لکھ دیتے ہیں. تو ڈیسٹینیشن ایڈریس از یوز ٹو ڈیلیور دا ڈیٹا پیکٹس ایٹ ڈیسٹینیشنز. کیا زبردست ایگزامپل ہے. اور سورس ایڈریس از یوز ٹو آئیڈینٹیفائی دا سینڈر آف دا ڈیوائس، کہ سورس جو ہے ایڈریس ہے وہ کس لیے ہے کہ اس کی پہچان ہے کہ یہ کس ڈیوائس نے اس کا یہ ڈیٹا فارورڈ کیا ہے. کنسیڈر دا فالوئنگ ایگزامپل آف آئی پی راؤٹنگ ان 3.8. تو یہ آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں، بہترین ایگزامپل ہے. یہ ہوسٹ اے ہے، یہ راؤٹر ہے درمیان میں، یہ ہوسٹ بی ہے. یہ علیحدہ نیٹورک پر میں ہے اور یہ علیحدہ نیٹورک پر کمپیوٹر ہے. تو یہ ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیشن کرنے چاہتے ہیں. فرض کیا یعنی کہ ہوسٹ اے جو ہے ہوسٹ بی کو انفارمیشن بھجوانا چاہتا ہے، تو درمیان میں یہ جو راؤٹر ہے یہ ڈیزیگنیٹ کرتا ہے کہ کس پوزیشن پہ جانا ہے، کس نیٹورک پہ اس نے جانا ہے، اور اس کو سارا کو روٹ کرتا ہے اور اس کا پاتھ دیتا ہے. اور دس از اے راؤٹر، یہ جو درمیان میں ہے یہ ان کا پرووائڈ کرتا ہے یعنی کہ ڈیسٹینیشن. اب یہاں دیکھ سکتے ہیں فگر میں میسج راؤٹنگ بٹوین سورس اینڈ ڈیسٹینیشن. سورس کیا ہے؟ یہ سورس ہے سپوز، اور یہ ہے ڈیسٹینیشن. تو جیسا کہ میں نے ڈائریکشن سے بتایا ہے کہ یہ جو اے ہے یہ بی کو اپنا ڈیٹا بھجوانا چاہتا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے اس کو وہاں فارورڈ کرتا ہے ڈیٹا. اب دیکھتے ہیں ہوسٹ اے یعنی کہ یہ جو وانٹس ٹو کمیونیکیٹ وتھ ہوسٹ بی، اس کے ساتھ کمیونیکیٹ، اس کے ساتھ اپنا ڈیٹا ایک دوسرے کے ساتھ ایکسچینج کرنا چاہتے ہیں. بٹ ہوسٹ بی از آن دا این ادر نیٹورک، جو کہ دوسرے نیٹورک پر ہے جو ہوسٹ بی ہے. تو کیا کہتا ہے یہ جو راؤٹر ہے یہ اس مسئلے کو حل کرے گا. ہوسٹ از کنفیگر ٹو سینڈ آل پیکٹس ڈیسٹینیٹ فار ریموٹ نیٹورکس ٹو دی راؤٹر. تو جو ہوسٹ اے ہے وہ تمام ڈیٹا جو ہے اس کو راؤٹر کو بھجوائے گا. دا راؤٹر ریسیوز دا پیکٹس، وہ انفارمیشن جو ڈیٹا ہے وہ رہے گا
checks the routing table to see if it has an entry of destination address. क्या उसके पास destination address की entry है proper. A routing table is used by routers to determine the path of the destination network. ठीक है, ये routing table इस्तेमाल किया जाएगा कि जिसके जरिए वो यानी कि डायग्नोज करेगा कि ये किस यानी कि नेटवर्क को फॉरवर्ड करना है. If the entry exists for the destination address, the router forwards the packet out of the appropriate interface port. अगर वो डेजिग्नेटेड चीज है, उसमें एड्रेस मौजूद है, तो वो क्या करेगा, वो जो है अप्रोप्रिएट इंटरफेस पोर्ट को राउटर जो है फॉरवर्ड कर दे. अदरवाइज अगर वो ये नहीं चीज मौजूद तो उसको क्या कर देगा, वो उस पैकेट को डिस्कार्ड कर देगा. जैसे कि यह लिखा हुआ है, इफ द राउटर डज नॉट फाइंड द एंट्री, अगर वो नहीं महसूस करता है कि इसमें नहीं है तो इसको वो उस पैकेट को डिस्कार्ड कर देगा. तो ये था यानी कि राउटर का इंटरनेट में नेटवर्किंग फंक्शंस. स्टूडेंट्स को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें. इसको आपको बड़ा अच्छे और प्रॉपर तरीके से समझा दिया गया, इसको देखें. ओके.